रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको और मुझे अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। रहबर तजवीद कोर्स में आपका खैर मक़दम है। नाज़रीन, आज की क्लास में हम ये सीखने वाले हैं कि ताउज़ और बस्मला यानी कुरान शरीफ जब हम शुरू करते हैं तब ये पढ़ते हैं, कुरान शरीफ जब हम रिसाइटेशन करते तब हम ये पढ़ते हैं। ताउज़ अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, और बस्मला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो नाज़रीन, आज की क्लास में हम ये सीखेंगे कि जब हम क़िराअत शुरू करेंगे तो इस्तिआज़ा और बस्मला को किन किन तरीक़ों से पढ़ा जा सकता है। तो नाज़रीन, कुरान शरीफ शुरू करने की यानी जब हम कुरान शरीफ स्टार्ट करेंगे तो उसकी दो सूरतें हो सकती हैं। नंबर एक, आप देख लीजिए, इब्तिदाए क़िराअत, ये एक सूरत है इब्तिदाए क़िराअत, इब्तिदाई सूरत, और उसकी एक दूसरी होती है दरमियान क़िराअत, इब्तिदाई सूरत। ये दो सूरतें हो सकती है। तो नाज़रीन, इब्तिदाई क़िराअत, इब्तिदाई सूरत, दरमियानी क़िराअत, इब्तिदाई सूरत। इब्तिदाई क़िराअत, इब्तिदाई सूरत को हम ये समझेंगे। चलिए नाज़रीन, इब्तिदाई क़िराअत क्या मतलब कि जब हम क़िराअत शुरू करेंगे तो क़िराअत भी शुरू हो और सूरत भी शुरू हो। ये देख लीजिए, ताउज़ यानी अऊज़ु बिल्लाह, बिस्मिल्लाह और फातिहा, क़िराअत भी शुरू हो रही है और यहाँ पर सूरह फातिहा भी शुरू हो रही है। तो अब हम इसको किस अंदाज से, किसके तरीके से पढ़ सकते हैं? तो इसके चार तरीके हैं। नंबर एक, चार तरीके। इसको कैसे पढ़ना है देखिए, यहाँ पर ज्वाइन करना है, यहाँ पर ज्वाइन करना है, ठीक है। कैसे पढ़ेंगे मैं आपको बता देता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो ये हमने पूरा यहाँ पर भी ज्वाइन किया, यहाँ पर भी ज्वाइन किया। तो इसको अरबी में वस्ल कुल कहते हैं। वस्ल बोलते हैं मिलाना, वस्ल बोलते हैं मिलाना। तो हमने तमाम जगह, सब जगह वस्ल किया। और दूसरी सूरत स्टॉप करना है, हर जगह स्टॉप करना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये हमने हर जगह स्टॉप किया। तो ये दोनों से यहाँ पर भी रुका, यहाँ पर भी रुका और सूरह फातिहा पढ़ा फिर मैंने। तो इसको अरबी में फस्ल कुल बोलते हैं, अरबी में फस्ल कुल बोलते हैं। मतलब फस्ल यानी जुदा जुदा करना। तो दूसरी सूरत हुई फस्ल कुल। तीसरी सूरत क्या है कि पहले को मिलाना है, यानी औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह को मिलाना है। और तीसरी जो है सूरह फातिहा जब हम शुरू करेंगे तो उसको अलग पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो इसमें हमने ज्वाइन किया, औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह को ज्वाइन किया और यहाँ पर स्टॉप किया हमने, यानी सूरह फातिहा को अलग पढ़ा। तो इसको बोलते हैं वस्ल अव्वल फस्ल सानी, यानी पहले को मिलाया और दूसरे को अलग किया। नंबर चार, पहले को स्टॉप करना है, यानी औज़ु बिल्लाह मतलब ताउज़ पढ़ के स्टॉप करना है, फिर उसके बाद बिस्मिल्लाह और सूरत को मिलाना है। जैसे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो ये हुआ, पहले को हमने स्टॉप किया और फिर यहाँ पे आके हमने दोनों को मिला लिया। तो इसको बोलते हैं अरबी में फस्ल अव्वल वस्ल सानी, यानी पहले को जुदा किया और आखिर में ज्वाइन बढ़ा, यानी फस्ल यानी जुदा करना और वस्ल यानी मिलाना। इतनी बात ध्यान में रखेंगे आपको तो सब चीज़ें ध्यान में आ जाएगी। तो नाज़रीन, ये इब्तिदाई क़िराअत, इब्तिदाई सूरत की ये चारों शक्लें हम पढ़ सकते हैं, हम किसी भी तरह पढ़ सकते हैं। आप बताइएगा कमेंट में कि आप किस अंदाज से पढ़ते हैं और कौन सा तरीका आप पढ़ते हैं। नाज़रीन, ये तो हुई एक हमारे एक सूरत, इब्तिदाई क़िराअत, इब्तिदाई सूरत हुई। अब यहाँ से हम दूसरी इब्तिदाई क़िराअत, दरमियानी सूरत, यानी कुरान शरीफ जब हम शुरू करेंगे तो कुरान तिलावत तो हम शुरू कर रहे हैं लेकिन आखिरी दरमियानी सूरत से पढ़ रहे हैं। जैसे कि
درمیانی صورت کوئی بھی لے لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم للہ ما فی السماوات وما فی الارض. اس میں بھی یہ چاروں صورتیں، اس میں بھی یہ چاروں صورتیں اور چاروں طرح پڑھ سکتے ہیں. اس میں بھی یہ چاروں صورتیں یہ چاروں طرح پڑھ سکتی ہے. ہاں اس میں الگ کلام ہے کہ دو اولا ہے اور دو غیر اولا ہے، وہ اس کے بارے میں انشاءاللہ بعد میں تفصیل سے بیان کریں گے. تو یہ ہوا ناظرین ابتدائی قرات، ابتدائی صورت بھی ہو گیا، ابتدائی قرات درمیانی صورت بھی ہو گیا. اب ایک صورت رہ جاتی ہے، وہ کیا کہ درمیانی قرات ابتدائی صورت. یعنی اب جب درمیانی قرات پڑھ رہے، درمیان سے جب قرات پڑھ رہے اور اس کے بعد ابتدائی صورت آئے گی تو کیسے پڑھیں گے؟ یعنی ایک صورت ہم نے ختم کی ہے، ایک صورت ختم کر کے دوسری صورت شروع کرنا. جیسے کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اب ہم کو دوسری صورت شروع کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم. اس میں بھی یہ چاروں صورتیں نکلے گی. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کون سی صورت پڑھنا جائز ہے اور کون سی صورت پڑھنا ناجائز ہے. چلیے یہ میں نے لکھا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اس کے بعد ہم کو بسم اللہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد ہم کو الف لام پڑھنا ہے. تو اب اس کے اندر یہ چاروں صورتیں نکلے گی، یہ چاروں صورتیں نکلے گی. اب میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم. یہ میں نے سب کو جوائن کر کے پڑھا برابر. دوسری صورت غیر المغضوب علیہم ولا الضالین الف لام بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم. یہ میں نے سب میں اسٹاپ کر کے پڑھا. یہ دوسری صورت ہوئی، سب میں نے اسٹاپ کر کے پڑھا. تیسری صورت غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم. یہ تیسری صورت پڑھنی پڑی، یعنی پہلے کو ملایا، غیر المغضوبی کے ساتھ بسم اللہ کو ملایا اور فصل ثانی یعنی صورت کو الگ کیا. چوتھی صورت غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم. تو یہ چار صورتیں ہو گئی. اب اس میں سے یہ صورت، یہ والی صورت، یہ تیسری صورت ہم نہیں پڑھ سکتے. کس میں؟ درمیانی قرات ابتدائی صورت. یعنی ہم جب غیر المغضوبی سے پڑھیں گے، کیسے میں آپ کو پڑھ کے بتایا ابھی، یہ تیسری صورت ناجائز ہے، اس کو ہم نہیں پڑھ سکتے. جیسے کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم. تو یہ صورت تیسری صورت جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھا وہ ناجائز ہے. کیوں؟ کہ اس صورت میں ہم کو یہ شبہ ہوتا ہے کہ بسم اللہ، یہ بسم اللہ کو ہم نے اس کے ساتھ ملایا تو بسم اللہ اوپر کی صورت کا جز ہونا یہ معلوم ہوتا ہے اس صورت کے اندر، اس لیے یہ صورت ناجائز ہے، اس کو ہم نہیں پڑھ سکتے. باقی سب صورتیں پڑھ سکتے. تو ناظرین آج کی کلاس ہماری تعوذ اور بسم اللہ کے بارے میں ہوگی. انشاءاللہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور اگلے اسباق کے لیے تیار رہے. اور ناظرین لازماً بیل آئیکن دبانا ضرور نہ بھولیں تاکہ ہماری مزید ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. فجزاکم اللہ احسن الجزاء. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.